बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन चीज़ें हैं इंडिया पाकिस्तान टेंशन के हवाले से भी, पाकिस्तान में सियासी मामलात के हवाले से भी। इसके साथ साथ हम अनवर मकसूद साहब का जो मामला है, हाउस अरेस्ट का मामला, उसकी बात कर रहे हैं उसमें भी। और सिविलियन का फौजी अदालत में ट्रायल हो सकता है या नहीं, 9 मई से मुताल्लिक मामला। इस केस में भी फैसला महफूज हो गया है। अदालत में क्या हुआ और इसका नतीजा क्या आ सकता है, यह भी मैं आपके सामने रखूंगा। जरा ज्यादा सब्जेक्ट से तो मुमकिन ना तौर पर यह वीडियो जरा लंबी हो सकती है, आखिर तक देखिएगा क्योंकि तमाम मवाद बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्विकली शुरू करते हैं। मैं कोशिश करूंगा हर चीज का एक मुख्तसर जायजा आपके सामने रखूं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि ये जो पाकिस्तान भारत सिचुएशन है, इस सिचुएशन में हुआ यह है कि अब्दाली मिसाइल का तजुर्बा पाकिस्तान ने किया। इंडिया में बड़ी चीखें हमने देखी, परेशानी देखी कि पाकिस्तान जो है वो एक के बाद एक तजुर्बा भी कर रहा है, मशकें भी कर रहा है, समंदर में भी तैयार है। और जब पाकिस्तान ने फतेह मिसाइल का तजुर्बा किया है तो मैं दोबारा इंडियन मीडिया देख रहा था, वहां पर खबरें उनमें क्या चल रहा है, मैं ज्यादा नजर इस पर रखता हूं कि वहां पर लिखा हुआ क्या रहा है। वहां के चैनल्स पे, आज तक पे, टाइम्स नाउ पे, इंडिया टुडे पे, खास तौर पे टाइम्स नाउ पे, उसके साथ रिपब्लिक पे, इन चैनल्स पे जब जाए बंदा और अर्नब गोस्वामी के रिपब्लिक पे चला जाए तो फिर आपको नजर आएगा कि एक पागलपन है। ऐसा पागलपन जिसमें इन लोगों को आप हजियान बकते हुए देखते हैं, जिसमें आप इन लोगों को ऐसे देखते हैं जैसे इनकी पतलूनों में चींटियां दाखिल हो गई हों। और इनके यहाँ फिर पाकिस्तानी मेहमान जो जाता है वो भी फिर इनकी इन्हीं के अंदाज में ऐसी की तैसी करके आता है। और ये ऐसा लगता है कि ये इसी के लिए तैयार है, बैठे इसी के लिए हैं। तुम कुत्ता करने वाले लोग ये इंडियन चैनल्स पर इस वक्त मौजूद होते हैं और इनके माइक बंद किए जाते हैं। अर्नब गोस्वामी के शो पे, रिपब्लिक पे माइक बंद किए जाते हैं तो अजीब बेहुदा शो होता है और उसमें पाकिस्तानी न जाने क्यों जाते हैं। ये बात हमारे यहाँ पहले भी हो चुकी। तो बहरहाल इंडियन मीडिया पे फतेह मिसाइल के तजुर्बे के बाद बड़ी टेंशन है। इसके साथ मैं देख रहा था न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक स्टोरी की है। उस स्टोरी में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर उनके हवाले से कहा है कि पाकिस्तान के सबसे ताकतवर शख्स इस सिचुएशन में बाहर आए हैं। जो कौम की टोन है, जो पाकिस्तान की टोन है, उसको वो जरा पावरफुल अंदाज में शेप अप कर रहे हैं, इस सिचुएशन को वो लेकर चल रहे हैं। और कम्स आउट ऑफ द शैडो, ये लिखा गया न्यूयॉर्क टाइम्स की जानिब से स्टोरी में आगे जाकर कि सब कुछ मिलिट्री पावर्स के हाथ में है। ये बात हो रही है आसिम मुनीर साहब के हाथ में है। तनकीद भी की गई है कि जिस तरह से जनरल जिया का दौर था उससे एक कंपैरिजन भी किया गया है। लेकिन मोस्टली आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को इस सिचुएशन में एक ताकतवर तरीन शख्सियत के तौर पर दिखाया गया है। इंडियन मीडिया पर इसकी भी बात हो रही है, हुकूमत पर भी तनकीद हो रही है। और ये जो अता तारड़ साहब ने कहा था कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से इंडिया कपकपाता है, तो उस तरह की चीजें मैं देख रहा था। हमारे यहाँ भी उस पर बात हो रही है, इंडिया में भी बात हो रही है। इसाक डार साहब, उन्होंने एक अदद खिताब किया है और इस खिताब में इसाक डार साहब ने फिर जो पाकिस्तान के मिनिस्टर्स हैं उनमें एक चीज आपको कॉमन नजर आएगी। इसाक डार साहब में वजीर खारिजा हैं, बड़े रेलिवेंट मिनिस्टर हैं। मोस्ट रेलिवेंट मिनिस्टर इस सिचुएशन में ख्वाजा आसिफ साहब, उनको देख लें आप। उनके अलावा आप फिर पाकिस्तान के वजीर दाखिला को देख लें, हुक्काम को देख लें, सब एक बात कर रहे हैं। अता तारड़ साहब को देख लें कि हम भारत को जवाब देंगे, डिसाइसिव जवाब देंगे, डिसाइसिव जवाब। तो पाकिस्तान इसके लिए तैयार है, ये पाकिस्तान में बताया जा रहा है। अता तारड़ साहब लेकर गए थे सहाफियों को एलओसी, और वहां ले जाकर उन्होंने बताया कि जो हमारे बारे में कहा जाता है कि वहां दहशतगर्दी के मराकिज हैं, कैंप्स हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये हम दुनिया को दिखाकर आ गए हैं। अता तारड़ साहब ने इस सिलसिले में ट्वीट किया और कहा पाकिस्तान अमन चाहता है लेकिन अपनी खुद मुख्तारी पर हम कोई समझौता नहीं करेंगे। भारत के किसी भी मिस एडवेंचर का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। और इस मौके पर एक और बात आ रही है, यह आ रही है इंडियन मीडिया की जानिब से कि 6 नए डैम्स जो मोदी की हुकूमत है वो तैयार करने जा रही है। पाकिस्तान का पानी रोकने का काम तो उन्होंने शुरू कर दिया, किशनगंगा, बगलीहार, उनके जरिए। लेकिन इसके साथ साथ 6 नए डैम्स भारत बनाना चाहता है दरियाओं पर। तो ये कहते हैं कि अब हमें इंडस वाटर ट्रीटी मुअत्तल करने के बाद
ज़रूरत भी नहीं है पाकिस्तान को बताने की, पाकिस्तान से पूछने की, पाकिस्तान को खातिर में लाने की। अब तो फारिग हो गया मुआहिदा एक तरफ। पाकिस्तान में एक सवाल हो रहा है, सवाल ये हो रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब ये बताएं कि नरेंद्र मोदी उनकी कमजोरी है या मजबूरी है। इस सवाल का जवाब दें। मियां नवाज शरीफ साहब नरेंद्र मोदी के हवाले से बात क्यों नहीं कर रहे, उसका नाम लेकर इस सिचुएशन पे पाकिस्तान का मौक़िफ़, पाकिस्तान का 3 बार का साबिक वजीर आजम और वो जो कहते हैं नून लीग वाले करोड़ों नौजवानों का सिपह सालार, वो क्यों नहीं बोल रहा। तो ये सवाल उठ रहा है। इस सवाल का जवाब नून लीग नहीं दे रही, नहीं दे सकती, ये आपके सामने है। मैं एक और चीज देख रहा था कि हमारे यहाँ ईरान के वजीर खारिजा आए, पाकिस्तान के वजीर आजम ने अपना दौरा मलेशिया का मुलतवी कर दिया और यहाँ रहकर इस सिचुएशन को देखना, इस सिचुएशन में मौजूद रहना, इजलास हो रहे हैं, फैसले हो रहे हैं और यहाँ रहकर राब्ता करना, दुनिया भर के सरबराहान से बात करना, सुफरा से बात करना, अपना पैगाम उन तक पहुंचाना, वो सिलसिला जारी है। अब इन हालात में जब हम ये कर रहे हैं कि सबसे बात कर रहे हैं, हमारे सफ़ीर वो रूस में हो या अमेरिका में हो, मीडिया को इंगेज कर रहे हैं और एक बात बता रहे हैं कि पाकिस्तान कन्वेंशनल वॉर में भी पूरा जवाब देगा, ज्यादा जवाब देगा और अगर जरूरत पड़ेगी तो पाकिस्तान न्यूक्लियर स्ट्राइक करेगा, बहुत भरपूर जवाब देगा। इंडिया किसी गलतफहमी में ना रहे, पाकिस्तान ये बता रहा है मुसलसल। अब आप देखिए इन हालात में क्या हुआ है, बड़ी डेवलपमेंट है। पुतिन और मोदी के दरमियान टेलीफोन पर बात हुई है। रूस के सदर ने व्लादिमीर पुतिन ने फोन किया है नरेंद्र मोदी को और नरेंद्र मोदी से बात की और कहा है कि हम आपके साथ हैं। ये इंडियन मीडिया की रिपोर्टिंग है, आपके साथ हैं, आपका साथ देंगे, आपका राइट जो है इस सिलसिले में कार्रवाई करने का। इंडियन मीडिया बता रहा है कि मोदी को यह बताया गया कि हम उसमें आपको सपोर्ट करेंगे। यहां टर्की ने कहा हम आपके साथ हैं, चाइना ने कहा हम आपके साथ हैं। तो ये आपको टेंशन बढ़ती हुई नजर आ रही है, इसका दायरा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, इसमें मजीद मुल्क इन्वॉल्व होते हुए नजर आ रहे हैं। इसलिए सिचुएशन ज्यादा बिगड़ रही है, ज्यादा बड़ी होती जा रही है, खराब ज्यादा होगी। अब राजनाथ सिंह और नाकातानी, ये वजीर दिफा हैं जापान के, इनके दरमियान बातचीत हुई है और ये दौरा कर रहे हैं इस सिचुएशन में इंडिया का। तो जापान ने ये कहा है कि हम आपका साथ देंगे, पाकिस्तान पर आप स्ट्राइक करेंगे, लड़ाई होगी तो हम आपका साथ देंगे। तो अगर पाकिस्तान का साथ देने के लिए टर्की आ रहा है, पाकिस्तान का साथ देने के लिए चाइना आ रहा है, तो एक बड़ी आलमी ताकत, बड़ी फौजी ताकत रूस भारत का साथ देने के लिए आ रहा है। जापान भारत का साथ देने का ऐलान कर रहा है। अमेरिका क्या मिलिटरीली साथ देगा इंडिया का? नहीं, लेकिन अमेरिका साथ दे रहा है इंडिया का, ये भी हमारे सामने रहना चाहिए। पाकिस्तान ने एक और चीज की, हमने सबूत रखे थे दुनिया के सामने। DGISPR साहब ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और बताया था कि जो जहलुम में दहशतगर्द मजीद गिरफ्तार हुआ, संदीप वर्मा, सुखविंदर और इंडियन फौजियों से उसके ताल्लुकात, राब्ते, ये तमाम चीजें पकड़ी गई थी। मजीद ये बताया गया कि उससे जो चीजें मिली थी उनका फॉरेंसिक करवाया गया है। फॉरेंसिक में व्हाट्सएप वॉइस चैट हो, ऑडियो हो, चैट हो या दीगर चीजें, उन तमाम का फॉरेंसिक करने के बाद ये तमाम चीजें दुरुस्त साबित हो रही हैं। इंडिया ये हरकतें पाकिस्तान में कर रहा था, करवा रहा था। तो ये हुआ है, ये सब कुछ अपने आप में बहुत बड़ा है और ये सिचुएशन को ज्यादा खौफनाक, ज्यादा ग्रेव बना देता है। अल्लाह ताला रहम करे, इंडिया का जो पागलपन है उस पागलपन से बचाए, इंडिया को बचाए, पाकिस्तान को बचाए। जरूरी है कि इंडिया अगर ये समझता है कि सब कुछ पाकिस्तान ने किया है, किया धरा पाकिस्तान का है, तो अब हम 12वें 13वें दिन में दाखिल हो गए, सबूत दें, उसके सबूत दें, पाकिस्तान को गलत साबित करें। ये जो तरीका है बगैर सबूत के आपने किया है, ये तरीका नहीं चलना चाहिए और ये तरीका दुनिया के लिए भी एक्सेप्टेबल नहीं होना चाहिए, ये साफ बात है। लेकिन इसमें अभी तक हम ये देख रहे हैं कि वो जो माइट है, वो माइट आपको नजर आ रहा है। मूडीज की मैं रेटिंग की खबर देख रहा था, उसमें यह बताया गया कि पाकिस्तान की इकोनॉमी कुछ पहले से बेहतर हुई थी, कुछ इस्तेहकाम आया था, गो के वो इस्तेहकाम मैक्रो इंडिकेटर्स की वजह से आया, वगरना आम आदमी की हालत खासी बुरी है। लेकिन ये भी डिस्टर्ब हो जाएंगे अगर ये कशीदगी बढ़ेगी, लड़ाई होगी तो ये डिस्टर्ब हो जाएंगे। पाकिस्तान का इस वक्त का जो स्टेटस है वो गिरेगा, रेटिंग गिरेगी पाकिस्तान की कर्ज लेने की सलाहियत मुतासिर होगी और पाकिस्तान हैज मोर टू लूज अगर जंग होती है। ये मूडीज की रेटिंग बता रही है, स्टोरी बता रही है, एनालिसिस बता रहा है। तो इस रिपोर्ट को इंडिया में बड़ा उछाला जा रहा है कि पाकिस्तान हैज मोर टू लूज
یہ بتا دیا گیا ہے موڈیز کی جانب سے. بڑی خبر ہے اپنے آپ میں یہ بھی. اب اس کے بعد میں آپ سرچ کر رہا تھا انور مقصود صاحب کے ساتھ کیا ہوا. یہ جو انور مقصود صاحب کی آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اس ویڈیو میں انور مقصود صاحب آپ کو اپیل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پاکستان کے لیجنڈ انور مقصود صاحب یہ اپیل کر رہے ہیں کہ ان کا ڈرامہ ہاؤس اریسٹ اسلام آباد میں چل رہا تھا، سولڈ آؤٹ شو. اس سولڈ آؤٹ شو میں انور مقصود صاحب کے ہوا یہ ہے کہ کچھ پلیز ہو چکے، اس کے سارے نئے آرٹسٹ ہیں. تو انور صاحب نے یہ ڈیمانڈ کی کہ ہمارا ایک این او سی تھا، اس این او سی پر ہم اس کے کچھ شوز کر چکے، کچھ شوز باقی ہیں. اب ان حالات میں حکومت نے کیا یہ کہ این او سی جو ہے وہ واپس لے لیا، اور اس این او سی کے واپس لینے سے ایک تو ڈرامہ رک گیا. جن لوگوں نے ٹکٹس اس کے بائی کیے ہوئے ہیں وہ بیچارے اب غیر یقینی صورتحال کا شکار ہیں. اس کے جو نوجوان اداکار ہیں ان کے لیے بڑا لاس ہے. انور مقصود صاحب کے لیے، ڈرامہ کرنے والوں کے لیے، کاپی کیٹ پروڈکشن، ان کے لیے بڑا لاس ہے. لیکن بہرحال حکومت نے یہ روک دیا. وجہ کیا ہے؟ جنہوں نے اسکرپٹ پڑھا ہے، میری ان سے بات ہوئی، ان کا یہ کہنا ہے کہ شہباز شریف صاحب کے بارے میں ایک جوک ہے، وہ ان کی ٹیم کو بڑا برا لگا ہے. انہوں نے شہباز شریف صاحب کو کنوے کیا ہے اور اس کے بعد ان کا این او سی جو ہے وہ واپس لے لیا گیا ہے. اسی لیے انور مقصود صاحب نے اپیل کی ہے اور شہباز شریف صاحب سے یہ اپیل کی ہے کہ یہ آپ ہمیں واپس دے دیجئے اور ہمارا یہ ڈرامہ ہونے دیجئے. مزاح ہے، ایک طنز ہے، اس کو طنز کی طرح لینا چاہیے، بڑے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. حالانکہ آپ دیکھیں انور مقصود صاحب نے تو آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب پر بھی تنقید کی، اور تنقید کرتے ہوئے کیا کہا، طنز کرتے ہوئے رادہ، کہ ان کا نام ہے عاصم منیر، عمران خان صاحب کے نام میں نیازی آتا ہے. تو جو منیر نیازی ہمارے ایک مشہور شاعر ہیں، ان کے نام کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ آج بھی، پہلے منیر ہے پھر نیازی ہے، تو نیازی آگے منیر پیچھے، انہوں نے کہا آج بھی منیر نیازی کے پیچھے ہے. تو یہ انور مقصود صاحب نے بات کی تھی. وہاں سے کچھ نہیں ہوا، گو کہ سوشل میڈیا پہ شور مچا تھا کہ انور مقصود صاحب کو اٹھا لیا گیا، تشدد کر دیا گیا، نہ جانے کیا کچھ ہوا. وہ بھی جھوٹا تھا، وہاں سے کچھ نہیں ہوا. لیکن شہباز شریف صاحب کو ایک جوک برا لگ گیا ہے، یہ ہمیں پتا چل رہا ہے. اب اس کے بعد آپ دیکھیے میاں علی اشفاق صاحب، یہ وکیل ہیں صنم جاوید کے. انہوں نے یہ بتایا کہ صنم جاوید کا ایک میڈیکل ہوا، اور یہ جو میڈیکل آپ دیکھ رہے ہیں، اس میڈیکل میں صاف ہمارے سامنے آیا کہ صنم جاوید کے جسم پر تشدد کیا گیا. تصویریں آئیں صنم جاوید کی، ان کے ہاتھوں کی، پیروں کی، ٹخنوں کی، ان پہ نیل پڑے ہوئے تھے، چھلے ہوئے تھے، گری تھی وہ، جس طرح سے گاڑی میں گھسیٹ کے ڈالا گیا، مارا گیا. تو وہ باقاعدہ طور پر ہمارے سامنے رپورٹ آئی تھی. اب یہ بتایا گیا کہ نہیں، نیا میڈیکل کروایا گیا صنم کا. میاں علی اشفاق نے یہ بتایا کہ صنم نے نئے میڈیکل سے انکار کر دیا، نیا میڈیکل نہیں ہوا، نیا میڈیکل نہیں ہوا، پھر بھی جادو ہو گیا. اور نیا میڈیکل ہونے کے بعد رپورٹ سامنے آ گئی ہے، اور اس رپورٹ میں اب کوئی تشدد ثابت نہیں ہو رہا. زیادہ دلچسپ کیا ہے؟ زیادہ دلچسپ یہ ہے کہ جو پرانی رپورٹ ہے اس کے بعد میاں منشی اسپتال کے ڈاکٹرز وہ معطل کیے گئے ہیں. تو یہ صنم جاوید کی پہلی رپورٹ کے بعد کا نتیجہ ہے. پھر پیش کیا گیا صنم جاوید کو عدالت میں، پھر ایک بڑی سی مسکراہٹ صنم جاوید کی نظر آ رہی تھی. تو یہ صنم جاوید کے کیس میں سچویشن ہے. اب میں نے آپ سے عرض کیا تھا دس از گوئنگ ٹو بی اے لانگ ویڈیو، تو اس کی ریزن یہ ہے کہ ایک پاکستان تحریک انصاف کا جو ایونٹ ہے، وہ ایونٹ جس میں آج ہم نے دیکھا کہ ہمیں نظر آئے محمود خان اچکزئی صاحب، ہمیں باقی تمام قیادت تحریک تحفظ آئین پاکستان کی، پاکستان تحریک انصاف کی نظر آئی. وہ لوگ جو بیرون ملک گئے ہوتے وہ بھی واپس آ گئے، وہ بھی ہمیں خطاب کرتے ہوئے نظر آئے. تو اس موقع پر یہ جو قومی ایجنڈا اسلام آباد نیشنل پریس کلب میں عوام کے سامنے رکھا گیا ہے تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے، یہ سامنے آیا. اور اس میں ایک یہ کہا گیا کہ انتخابات کروائے جائیں. یعنی لمبا ایجنڈا ہے، لیکن اس لمبے ایجنڈے کے تمام نکات آپ کو بتانے کے بجائے میں چیدہ چیدہ نکات آپ کو بتاؤں. ایک، ملک میں نئے انتخابات کروائے جائیں، اس کے بعد مسئلہ حل ہوگا. دو، یہ کہا گیا کہ یہ جو حکومت بیٹھی ہوئی ہے، اس حکومت کے بارے میں سب جانتے ہیں کہ یہ حکومت مینڈیٹ چوری کے تحت بیٹھی ہوئی ہے، اس کے سوا یہ ممکن نہیں تھا کہ یہ حکومت ہوتی اور عمران خان کو اور دیگر سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے. یہ صاف طور پر بتایا گیا. تو اب اس سے آگے لاہ عمل بھی ہمارے سامنے آئے گا، لیکن جو ملک کے مسائل کے لیے منیمم ایجنڈا ہے وہ سامنے رکھ دیا گیا ہے. اس پر میں تفصیل سے اگلی ویڈیو میں بات کروں گا، بٹ اس ویڈیو میں مجھے ڈھیر سارے سبجیکٹس کو آپ کے سامنے کور کرنا تھا، تو یہ بھی ہمارے سامنے آ چکا. محمود خان اچکزئی صاحب نے، اسد قیصر صاحب نے، ان کے ساتھ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے، صاحبزادہ حامد رضا نے، مختلف لوگوں نے خطاب کیا اور سیدھی بات کی.
اس گفتگو کے دوران مجھے ایک اور چیز نظر آئی. علیمہ خان صاحبہ جو مسلسل عدالتوں میں جا رہی ہیں, اپنے بھائی سے ان کی اور کچھ نہ ہو ایک عدد ملاقات ہو جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک عجیب سچویشن ہے. اس میں انہوں نے جا کر یہ کہا کہ عمران خان کی رہائی ہمیں یقینی بنانی ہے. یہ ایک بار پھر عمران خان کو لمبا جیل میں رکھنے کا جو پلان ہے, اس میں بڑی پرابلم یہ آنے جا رہی ہے کہ چھٹیاں آ رہی ہیں, عدالتی تعطیلات ہو جائیں گی, تو اس کے بعد ہم یہ معاملہ ستمبر میں دیکھیں گے. یہ مئی ہے, یہ آخری مہینہ ہے. تو علیمہ خان صاحبہ نے یہ کہا کہ اگر عمران خان کی رہائی کے لیے جان بھی دینی پڑی تو اللہ سے مانگ رکھا ہے کہ ہماری شہادت کو قبول کرنا. اگر جیل میں ڈالنا ہے تو جیل میں ڈال دو, ہم اپنی ایفرٹ عمران خان کی رہائی کے لیے جاری رکھیں گے. یہ علیمہ خان صاحبہ کی جانب سے بتایا گیا ہے. میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ یہ جو سویلین کا ملٹری ٹرائل ہے, اس کیس میں کیا ہوا, کیونکہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. اٹارنی جنرل منصور عثمان آوان کے دلائل کے بعد آج کی سماعت, اور جب یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا, یہ اعلان, یہ بہت اہم ہے. اور فیصلہ کیا آ سکتا ہے؟ میری اسلام آباد میں کچھ صحافی دوستوں سے بات ہوئی, وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. سپریم کورٹ کا 7 رکنی آئینی بینچ یہ سماعت کر رہا ہے. یہ فیصلہ اب محفوظ کر لیا گیا ہے. آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین خان یہ کہتے ہیں کہ محفوظ شدہ فیصلہ اسی ہفتے سنا دیا جائے گا. شارٹ آرڈر اس ہفتے جاری کریں گے. اور جب انہوں نے یہ بات کی تو اٹارنی جنرل نے آئینی بینچ سے اپیل کا حق دینے کے لیے آبزرویشن جاری کرنے کی استدعا کی. اسے مسترد کر دیا گیا ہے. اٹارنی جنرل نے عدالت میں پیش ہو کر دلائل دیتے ہوئے کہا کہ 9 مئی کے دن 3 بجے سے شام تک 39 جگہوں پر حملہ کیا گیا. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں ایک سابق وزیر اعظم کو پھانسی ہو گئی تھی, مگر رد عمل میں اس پارٹی نے وہ نہیں کیا جو 9 مئی کو ہوا. یعنی 9 مئی کو ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے موقع پر جو کچھ ہوا وہ بھی ایسا نہیں تھا جو 9 مئی کو ہوا. اٹارنی جنرل کہتے ہیں جمہوریت بحالی تحریک میں ساری جماعتوں پر پابندی تھی. ایم آر ڈی کی تمام قیادت پابند سلاسل تھی. اصغر خان 3.5 سال تک نظر بند رہے. اس دوران بھی 9 مئی جیسا قدم کسی نے نہیں اٹھایا. 9 مئی کو اگر ریئیکشن بھی کہا جائے تو بھی اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. ہمارا ملک ایک عام ملک نہیں ہے, یہ ہم بھی مانتے ہیں. ہمارا ملک ایک عام ملک نہیں ہے. جغرافیہ کی وجہ سے ہمیں کافی خطرات کا سامنا رہتا ہے. تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے یہ کہا کہ یہ سوال تو ہمارے سامنے ہے ہی نہیں کہ 9 مئی کا میرٹ کیا ہے, 9 مئی کو جرم ہوا یا نہیں ہوا, یہ ہمارے سامنے نہیں ہے. آپ اپیل کے بارے میں بتائیں. ہوا یہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 6 جج صاحبان نے کہا سویلین کا فوجی عدالت میں ٹرائل نہیں ہو سکتا. اس کے بعد یہ اپیل میں آئے. تو آپ کی اپیل منظور کی جائے یا نہ کی جائے, آپ اپیل کے بارے میں بتائیں, اس طرف آئیں. اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ سوال نہ بھی موجود ہو تو بھی اس پر بات کرنا ضروری ہے. جناح ہاؤس حملے میں غفلت برتنے پر فوج نے محکمانہ کارروائی بھی کی. 3 اعلی افسران کو بغیر پینشن اور مراعات کے ریٹائر کیا گیا. سلمان فیاض غنی چٹھا صاحب, تو ان کے ساتھ یہ ہوا کہ ان کو بغیر پینشن بغیر مراعات ریٹائر کیا گیا. کور کمانڈر لاہور تھے. اٹارنی جنرل بتاتے ہیں کہ بغیر پینشن ریٹائر ہونے والوں میں ایک لیفٹیننٹ جنرل, کور کمانڈر لاہور کی بات ہو رہی ہے, ایک بریگیڈیئر, ایک لیفٹیننٹ کرنل شامل ہیں. 14 افسران کی کارکردگی پر عدم اطمینان کا اظہار کیا گیا. اس کا مطلب یہ کہ اگر یہ 14 افسران فوج سے نہ بھی نکالے جائیں تو بھی ان کو مزید ترقی نہیں ملے گی, یہ اٹارنی جنرل نے بتایا. تو جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے سوال کیا کہ کیا فوج نے کسی افسر کے خلاف فوجداری کارروائی بھی کی. اٹارنی جنرل نے کہا کہ فوجداری کارروائی تب ہوتی جب جرم کیا ہوتا, یعنی فوجی افسر نے جرم کیا ہوتا. محکمانہ کارروائی 9 مئی کا واقعہ نہ روکنے پر کی گئی. جو بھی ان کے خلاف کارروائی ہوئی, 3 افسران کے خلاف, 14 لوگوں کے خلاف, وہ کارروائی اس لیے ہوئی کہ وہ 9 مئی کو روک نہیں سکے. جسٹس نعیم اختر افغان صاحب نے سوال کیا کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ غلط راستے پر جا رہے ہیں. ہم نے 9 مئی کے واقعے کے میرٹ پر کسی کو بات نہیں کرنے دی. میرٹ پر بات کرنے سے ٹرائل اور اپیل میں مقدمات پر اثر پڑے گا. 9 مئی کی تفصیلات میں گئی تو بہت سے سوالات اٹھیں گے. 9 مئی پر اٹھنے والے سوالات کے جوابات شاید آپ کے لیے بھی دینا ممکن نہ ہو. یعنی حکومت بھی 9 مئی کے حوالے سے ایسے سوالات ہیں جن کا جواب نہیں دے سکے گی. نعیم افغان صاحب نے سوال کیا کہ کیا بغیر پینشن ریٹائر ہونے والا جنرل کور کمانڈر لاہور تھا. اٹارنی جنرل نے کہا کہ جی, کور کمانڈر لاہور کو ہی بغیر پینشن ریٹائر کیا گیا. اس پر جسٹس نعیم اختر نے سوال کیا کہ کیا کور کمانڈر لاہور ٹرائل کورٹ میں بطور گواہ پیش ہوئے. اٹارنی جنرل نے کہا کہ ٹرائل کورٹ سے جب اپیل آئے گی تو عدالت کو معلوم ہو جائے گا. پھر یہاں پر جسٹس نعیم افغان صاحب نے کہا کہ یہی تو مسئلہ ہے, آپ کے پاس بہت سے سوالات کے جوابات نہیں ہیں.
जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा ने यह कहा कि क्या कोर कमांडर हाउस का, जिना हाउस का दरवाजा लोग फलांग कर अंदर गए या वहां पर अंदर मौजूद स्टाफ में से किसी ने बाहर लोगों के लिए दरवाजा खोला? तो अटॉर्नी जनरल ने कहा मालूम करके बताऊंगा। तो वहां पर जो लोग थे उनको आप देखें, वो बाकायदा एक डिबेट की सी सिचुएशन थी, उसके बाद ये दरवाजा खुला था। अब इस पर एक डिबेट है, अटॉर्नी जनरल साहब भी कह रहे हैं मालूम करके बताऊंगा। तो हमें तो दरवाजा खुलता हुआ नजर आया था उन फुटेजेस में। अब ये दरवाजा इसलिए खोल दिया गया कि लोग मान नहीं रहे, लेकिन दरवाजा खोला गया था और उसमें अंदर 3 से 4 स्टाफ के लोग हमें नजर आ रहे थे। ये हमारे सामने की सिचुएशन थी। तो 9 मई के हवाले से इस बारे में बात करते हुए कि कोर कमांडर हाउस लाहौर के दरवाजे पर क्या सिचुएशन थी, मुसर्रत हिलाली साहिबा ने कहा कि अगर दरवाजा अंदर से खोला गया है तो फिर ये साजिश का मामला होगा और देखना पड़ेगा कि अंदर मौजूद लोग इस साजिश में शामिल थे। बहुत इंपॉर्टेंट है ये तमाम चीजें। इन तमाम चीजों की रोशनी में जो फैसला महफूज किया गया है, अब जज साहिबान अपनी अपनी जजमेंट महफूज कर चुके, एक बार बैठेंगे, अपना अपना फैसला लिखेंगे और फिर उसके बाद ये फैसला जो है वो देखा जाएगा कि क्या होगा। 7 जज साहिबा ने कहा यह जा रहा है कि यह फैसला इस बारे में आएगा कि सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। पहली ओपिनियन मैंने इस्लामाबाद में 3 रिपोर्टर्स से जो इसको कवर कर रहे हैं मुसलसल, उनसे बात की, तो ये मेजॉरिटी ओपिनियन है। दूसरा, उन्होंने ये कहा कि हाँ, ये बार बार कहा जाता है कि जो आईनी अदालत है जिस पर्पस के लिए बनाई गई है ये वो पर्पस सर्व करेगी। आप ये मत देखिए कि यहां रिमार्क्स की शक्ल में क्या सामने आता है। तीसरा, ये कहा गया कि ये जो जज साहिबान हैं जिन्होंने सवालात किए, आज ये जो सवालात मैंने आपके सामने रखे, इनमें जमाल खान मंदोखेल साहब, इनमें नईम अख्तर अफगान साहब, मुसर्रत हिलाली साहिबा, इनके सवालात के जवाबात ना आ पाना और अटॉर्नी जनरल का बेबस होना, ऐसा लग रहा था सुप्रीम कोर्ट 9 मई को उधेड़ रही है। लेकिन इससे पहले भी हमने देखा, कई दफा हमें लगा कि सुप्रीम कोर्ट ने केस उधेड़ दिया, लेकिन फैसला उसी तरफ आया। तो अब ये देखना होगा। मगर मेजॉरिटी ऑफ रिपोर्टर्स दैट आई हैव स्पोकन टू, वो इस बारे में कह रहे हैं कि ये फैसला इस बारे में आएगा कि सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता अभी, और अगर ये करना है तो एक रास्ता ये निकाला जाएगा, पार्लियामान को भेज दें मामला, पार्लियामान इस पर कानून साजी करे और वंस एंड फॉर ऑल डिसाइड कर दे। लेकिन अभी के लिए ये गवर्नमेंट के लिए एक मुश्किल केस है, गवर्नमेंट को यहां नाकामी का सामना हो सकता है। बड़ी इंपॉर्टेंट सिचुएशन है ये। अब ये फैसला हमारे सामने आएगा तो मैं बार बार आपसे एक दरखास्त करता हूं कि हमें एक केस नहीं भूलना चाहिए, और वो मैं फिर आपके सामने रखना चाहूंगा। वो केस था जो इस्लामाबाद में धरना था ना, इस धरने में सेनेटर मुश्ताक साहब बैठे हुए थे और ये धरना गजा के लोगों के लिए था, सेव गजा वाला। वहां पर एक आर्मी ऑफिसर ने, नौजवान आर्मी ऑफिसर ने गाड़ी दौड़ाई। वो लोग जो सड़क पर सोए हुए थे उनमें से 2 लोग जान से गए थे। सिविलियन हुदूद थी, सिविलियन गाड़ी थी, मरने वाले सिविलियन थे, गाड़ी चला रहा था आर्मी ऑफिसर, हुदूद सिविलियन थी। वहां उसको गिरफ्तार किया गया और उसको बगैर अदालती कार्रवाई के फौजी हुक्काम के हवाले कर दिया गया कि यह मुकदमा फौजी अदालत में चलेगा। ये वो पॉइंट है कि जिसको इस अदालत को देखना चाहिए था, जिसको वकीलों को बड़ी शिद्दत के साथ इस अदालत के सामने रखना चाहिए था। लेकिन ये नहीं हुआ कि अदालत के सामने ये नुक्ता इस तरह से इसी शिद्दत के साथ रखा जाता। बट स्टिल हमारे रिपोर्टर्स ये यकीन रखते हैं कि फैसला ये आने जा रहा है कि सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, जिसकी रेटिंग आलमी अदालतों में बहुत गिरी हुई है, अगर वो ये फैसला दे देती है कि सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल हो सकता है तो उसकी रेटिंग कहां जाएगी, उसकी साख कहां जाएगी? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ में एक चीज हमें और देखनी होगी कि ये याह्या खान आफरीदी साहब की रेपुटेशन के लिए सवाल है।